अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और बहुत खुश होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज की वीडियो आप सब के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाली है। आज की वीडियो में हम जो है वो डेली का जो कंटेंट होता है मैं आपके साथ वो शेयर करूँगी और साथ में आपको मोटिवेट करूँगी कि आपने मुश्किल हालात में अपने आप को खुश कैसे रखना है, बगैर पैसे के आपने अपने आप को खुश कैसे रखना है। अब मुझे पता है मेरी वीडियो देख के, मेरी स्टेटमेंट सुन के सबके माइंड में एक ही सवाल आया होगा कि चाहे जो भी हो जाए, जब तक पैसा नहीं होगा ना तो हमें कोई खुशी नहीं मिल सकती। नो डाउट पैसा भी बहुत ज़रूरी है, लेकिन अगर हालात बुरे हैं तो उसमें भी हम अपने आप को खुश रख सकते हैं। ठीक है, हालात बुरे हैं अच्छे हैं, ये सिर्फ हमारे ऊपर ना 10% डिपेंड करता है। हम अपनी बात, मतलब मैं अपनी बात कर लूँ या आपकी बात कर लूँ कि हमने अपने आप को खुश कैसे रखना है, अपने आप को ग्रूम कैसे करना है, इसका हालात से कोई ताल्लुक़ नहीं है। हालात सिर्फ हमारे ऊपर 10% डिपेंड करते हैं कि अच्छे हैं या बुरे। बाकी 90% हमने खुद को खुद ही ग्रूम करना है, अपना ख्याल खुद ही रखना है। अब सबके माइंड में ये भी होगा कि अच्छे कपड़े होंगे, अच्छी क्रीम्स होंगी, अच्छा घर होगा तो ही हमें खुशियाँ मिल सकती हैं, हम अच्छी चीज़ें पहनेंगे तो ही हम प्यारे लग सकते हैं। ऐसा नहीं है। आप लोग नोट करें कि दुनिया में बहुत से ऐसे अमीर लोग भी हैं जो आपने देखे होंगे, वो बहुत ही ज़्यादा अमीर है, लेकिन उनकी जो घर की रूटीन है वो ऐसी है जैसे हम आम इंसानों की होती है। जैसे मतलब हम आम इंसान, मतलब हम इतने ज़्यादा अमीर नहीं हैं। उनकी हर रूटीन हमारी तरह ही होती है, हम आम इंसानों की तरह ही। उन्होंने कभी ये नहीं सोचा कि हम इतनी हमारे पास इतना पैसा है, हम किसी होटल में जाके नाश्ता करेंगे, किसी रेस्टोरेंट में जाके डिनर करेंगे। नहीं, उनकी सोच नहीं है ऐसी। उनको है बस पैसा जमा करते जाना है, और हमारी तरह ही वो लाइफ जी रहे होते हैं। और एक साइड पे ऐसे लोग भी होते हैं, आम लड़कियां जो इतनी अमीर नहीं होती, वो अपने आप को ग्रूम करके रखती हैं, हर वक्त ग्रूम करके रखती हैं। अच्छे से स्टाइल करना, अच्छे से अपनी स्किन केयर करना, जो भी कपड़े हैं उसको अच्छे से प्रेस करके पहनना, और मतलब जब भी कोई घर में आए, पता लगे कि कोई आने लगे, अपने आप को फटाफट से ग्रूम कर लेना। तो ये जो है ना, जैसे मैंने आपको बताया कि ये 10% हालात पे डिपेंड करता है कि अच्छे हैं बुरे हैं। बाकी 90% हम पे ही डिपेंड करता है, हमने अपने आप को तैयार कैसे करना है। आप अमीर हैं, आपके पास पैसा है, लेकिन आप तैयार ही नहीं हो रही हैं, ये तो आपके अपने इख्तियार में है ना। आप मतलब आप कह रही हैं, इग्नोर कर रही हैं, कोई बात नहीं, थोड़ा सा मेकअप करने से क्या हो जाएगा, हम थोड़ा सा अपने आप को ग्रूम कर लेंगे उससे क्या हो जाएगा, इतनी ज़्यादा मेहनत करने के बाद हम थोड़ा से प्यारे लगेंगे तो क्या हो जाएगा, इतनी मेहनत करनी है, ये वो फलां फलां, हम सब ये सोचते हैं। तो हर चीज़ के पीछे मेहनत होती है। कोई भी काम ऐसा नहीं होता जो मेहनत के बगैर हो जाता है। अपने आप को खुश रखना हमारे खुद के इख्तियार में है। हमने अपने आप को तैयार रखना है, अपने आप को प्यारा कहना है। अगर हम अपने आप को कहेंगे मैं ऐसी हूँ, मैं वैसी हूँ, दूसरों के सामने कहेंगे तो उसको भी ऐसे ही लगा कि जैसे ये कह रही है ना बस वैसे ही है, और इसको जैसे मर्जी ट्रीट करो, इसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो अपने आप का ख्याल रखें, अपनी तारीफ़ करें लोगों के सामने। लोगों को ये ना बताएं कि मैं, मतलब किसी के सामने हम बैठे होते हैं ना, हम कह देते हैं यार उसका रंग गोरा है, मेरा रंग इतना गोरा नहीं है, या उसके बाल कितने प्यारे हैं, मेरे तो इतने प्यारे नहीं हैं, मैं तो बिल्कुल प्यारी नहीं लग रही। ऐसे नहीं कहना। आप जिस तरह से भी हैं अपने आप को रेडी रखें, अपनी सेल्फ़ केयर करें, लेकिन फिर दूसरे के सामने ये कहें कि अल्हम्दुलिल्लाह आपसे बेस्ट कोई नहीं है। अगर अल्लाह ताला ने आपको 2 हाथ दिए हैं सही सलामत, 2 पाँव दिए हैं सही सलामत, और अगर आप मतलब कह लें कि पूरा जिस्म आपका सही सलामत है, हरकत में है, तो आप यकीन माने आपसे ज़्यादा खूबसूरत इंसान कोई नहीं होता। तो मैंने तो ये चीज़ ऑब्ज़र्व की है कि हम सब ना इस इंतज़ार में बैठे हैं। आप अपने आप से पूछें कि हम इस इंतज़ार में बैठे हैं कि हमारे साथ कोई मौजज़ा हो जाएगा, हमारे हालात बदल जाएंगे, इंशाल्लाह इस टाइम पे आके बदल जाएंगे। अच्छी सोच है, अच्छा सोचना भी चाहिए, हालात बदलेंगे भी सही, लेकिन आपने कभी नोट किया है इस हालात का हम इंतज़ार करते करते जो हमारे पास छोटी छोटी खुशियाँ भी आ रही होती हैं ना, हमने कभी उन चीज़ों को ऑब्ज़र्व ही नहीं किया। हमारे लिए वो खुशी बहुत बड़ी होती है, लेकिन हम कहते हैं नहीं नहीं, पैसा नहीं है ना तो ये खुशी भी मतलब इतनी बड़ी नहीं है। बहुत सारी ऐसी छोटी छोटी खुशियाँ होती तो वो बड़ी हैं, लेकिन हम उनको छोटा छोटा कह रहे होते हैं, और ना ही फिर हम उस खुशी पे अल्लाह ताला को, मतलब अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं। हमारे माइंड में सिर्फ यही एक चीज़ सेट बैठी हुई है कि हमारे पास जब तक अच्छा घर नहीं होगा, अच्छी गाड़ी नहीं होगी, बहुत सारा पैसा नहीं होगा, तो हमारी ज़िंदगी में सुकून खुशी कुछ नहीं होगा, हम किसी को प्यारे नहीं लगेंगे। नहीं, मैं आपको बताऊंगी, जो भी मेरी ये वीडियो देख रही है, अगर आप पहले ये करती थी,
جیسے میں نے بتایا کہ ہم مطلب کسی انتظار میں بیٹھے ہیں کہ کوئی معجزہ ہوگا، اس طرح نہیں کرنا۔ آپ کے پاس کوئی بھی چھوٹی سے چھوٹی خوشی آ رہی ہے نا، آپ جائے نماز پہ بیٹھے ہیں، آپ سوچیں کہ یہ آپ کے لیے کتنی بڑی ہے۔ اگر یہ آپ کو نہ ملتی، اگر آپ کو چاہیے تھی تو آپ نے اللہ تعالیٰ سے مانگی اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو وہ دے دی۔ آپ اللہ تعالیٰ کا بہت زیادہ شکر ادا کریں کہ اللہ تعالیٰ نے وہ چیز، وہ خوشی آپ کو دے دی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ جتنا زیادہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے، اللہ تعالیٰ اس سے زیادہ آپ کو نوازنا شروع کر دیں گے، اور جتنا زیادہ آپ ناشکری کریں گے، میں اپنی بھی بات کر رہی ہوں، تو اس سے مطلب اگر ناشکری کریں گے تو جو چیز اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہوئی ہے اس میں برکت بھی نہیں ہوگی، اور اللہ تعالیٰ نے نیکسٹ ہماری دعا بھی کوئی قبول نہیں کرنی۔ اچھا، کچھ پوائنٹس تو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیے کہ اپنے آپ کو خوش کیسے رکھنا ہے، اپنی کیئر کیسے کرنی ہے، مشکل حالات میں اپنے آپ کو خوش کیسے رکھنا ہے۔ تو اب میں کچھ ٹپس اینڈ ٹرکس بھی آپ کو اپنے بارے میں، آپ کے بارے میں بتاتی ہوں کہ جب بھی آپ کو کوئی پریشانی آئے نا، آپ کو مطلب آپ کے اوپر مشکل حالات آئیں، تو آپ نے اس سے گھبرانا نہیں ہے، اپنے آپ کو بالکل ریلیکس کریں۔ بس یہ سوچیں کہ یہ جو ہے نا پریشانی ہمارے لیے ایک آزمائش ہے، بس تھوڑی دیر کے لیے ہے، آپ نے بس صبر کرنا ہے۔ اپنے آپ کو تیار کریں، اچھے سے اسٹائل کریں، اچھی سی اپنی اسکن کیئر کریں۔ اگر کوئی آپ کے گھر میں آ رہا ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اچھے سے کپڑے پہننے ہیں، نیل پالش لگانی ہے، اچھا سا مسٹ لگا لینا ہے تاکہ لوگ آپ کو دیکھتے رہیں۔ آپ تیار ہوں گے نا تو لوگ آپ کو دیکھتے رہیں گے۔ اگر آپ یہ بات سوچیں گے میری طرح کہ میں نہیں تیار ہو رہی، کوئی دیکھتا ہی نہیں ہے، تو جب ہم تیار ہوتے ہی نہیں ہیں تو کسی نے ہمیں دیکھنا کیوں ہے؟ تو اچھا، یہ ساری باتیں، میں تیار ہو رہی ہوں، آپ نے نیل پالش لگانی ہے، مسٹ لگانا ہے، یہ ساری باتیں میں کیوں کر رہی ہوں؟ کیونکہ میں نے یہ چیز آبزرو کیا کہ جب میں بہت زیادہ بور ہوتی ہوں نا، یا بہت زیادہ مشکل میں ہوتی ہوں، یا کوئی حالات اس طرح کے آ جاتے ہیں، میں بہت مایوس ہو جاتی ہوں، تو میں کیا کرتی ہوں، اٹھ کے فریش ہو جاتی ہوں، شاور لیتی ہوں، صحیح سے کپڑے، ویسے تو میں گھر میں اتنا زیادہ تیار نہیں ہوتی، اتنا کیا بالکل بھی نہیں ہوتی، جیسے نارمل انسان ہوتے ویسے ہوتی ہیں، لیکن جب مجھے کوئی ایسا فیل ہو کہ میں بہت بور ہو رہی ہوں، اب مطلب ایسے لگے نا زندگی کا یہ سب سے مشکل ترین ٹائم ہے، تو میں اٹھ کے شاور لیتی ہوں، اچھے کپڑے پہنتی ہوں، نارمل روٹین سے اچھے کپڑے پہنتی ہوں، خود کو تیار کرتی ہوں، مطلب خود کو کہتی ہوں کہ میں بہت پیاری ہوں۔ اور میں سچ میں کہتی ہوں، جب میں یہ دیکھتی ہوں نا کہ میرے ہاتھ پیر سلامت ہیں بالکل، اور میں صحیح سلامت چل سکتی ہوں، بول سکتی ہوں، دیکھ سکتی ہوں، تو میں اللہ تعالیٰ کا اتنا شکر ادا کرتی ہوں کہ مطلب مجھ سے غرور تو نہیں کرتی، لیکن میں کہتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بہت زیادہ پیارا بنایا ہے۔ اچھا، ان ساری چیزوں سے آپ کا ڈپریشن دور ہوتا ہے۔ آپ نوٹ کیجئے گا، جب آپ پریشان ہوں، ڈپریشن میں ہو، تو اگر آپ یہ ساری چیزیں کریں گی نا، آپ کو اتنا سکون ملے گا، اتنا سکون ملے گا۔ اگر کوئی پریشانی، کوئی ایسے حالات آپ کی زندگی میں ہے بھی نا، تو بھی آپ کو وہ نظر ہی نہیں آئیں گے۔ اگر وہ حالات چل رہے ہیں ویسے تو آپ کی توجہ ادھر جائے گی نہیں، آپ اپنے آپ کو دیکھتے رہیں گے۔ تو اس طرح جب بھی آپ کے اوپر کوئی مشکل آئے، آپ کو لگے کہ آپ ڈپریشن میں جا رہی ہیں، تو آپ نے یہی چیزیں فالو کرنی ہیں۔ آپ کے پاس اگر کوئی خوشی ہے نا، تو آپ نے اس خوشی کا شکر ادا کرنے لگ جانا ہے، اللہ تعالیٰ کو مطلب کہنا ہے، اللہ تعالیٰ سے باتیں کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اس چیز سے نوازا ہے، اور آپ نے بس اس چیز کی جو آپ کو ملی ہے خوشی، چھوٹی سی ہے، آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کو کیسے ملی ہے، کہاں سے ملی ہے، کتنی دعاؤں کے بعد ملی ہے۔ اس طرح سے آپ کا وہ ٹائم بہت اچھے طریقے سے گزر جائے گا، اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا، آپ کی پریشانی بھی حل ہو جائے گی۔ یہ باتیں جو ساری میں نے آپ کے ساتھ کی ہیں، یہ میرے اپنے ایکسپیرینس سے ہے، اور آپ یہ ساری باتوں کو فالو کریں، اور آپ کی زندگی بھی انشاءاللہ بہت زیادہ خوبصورت ہو جائے گی۔ آئی ہوپ آپ سب کو میری یہ باتیں سمجھ آئی ہوگی۔ اپنا جو ہے ان ساری باتوں پہ امپلیمنٹ کریں، اور مجھے کامنٹ باکس میں کامنٹ کر کے لازمی بتائیے گا کہ آپ کو یہ ساری چیزیں فالو کرنے سے جو میں نے کہا ہے، مطلب ڈپریشن وغیرہ آپ کا دور ہوا ہے کہ نہیں ہوا ہے۔ انشاءاللہ ضرور ہوگا۔ تو اب ملتے ہیں آپ سے اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔